बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। सबसे अहम खबर, अटक जेल में इमरान खान साहब से बताया जा रहा है कि बड़ी एक अहम मुलाकात हुई है और एक अहम पैगाम दिया गया है। उस पैगाम के नतीजे में कोई कामयाबी या नाकामी दिखाई दे रही है, इसकी कुछ डिटेल आपसे शेयर करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला, क्योंकि इसी मुलाकात और इसके जो असरात या नताइज हैं वो इमरान खान के केसेस से मुतल्लिक भी हैं और जुड़े हुए हैं। साइफ़र केस के अंदर जो जज हैं खसूसी अदालत के, उन्होंने आज इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानतें मुस्तरद की हैं, जबकि असद उमर को ज़मानत उन्होंने कन्फर्म कर दी है। इस फ़ैसले के अंदर दो बुनियादी बड़ी संगीन गलतियाँ की गई हैं। उन गलतियों की वजह से जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं, जो कानून और आइन को समझते हैं और अदालती प्रोसीडिंग्स को समझते हैं, उनका ख़्याल है कि जज की इन संगीन गलतियों की वजह से इमरान खान को आने वाले दिनों के अंदर बड़ा फ़ायदा होगा। और तीसरा मामला, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 90 दिन के इलेक्शन के हवाले से जो पेशरफ्त या हलचल है, उसको हम आज डिस्कस करेंगे। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो 90 दिन के इलेक्शन के हवाले से मामला है, आपको याद है कि सदर आरिफ अलवी ने ख़त लिखा है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, ये कहा है कि आईन पाकिस्तान का आर्टिकल 48(5)(1) जो उनको इख्तियारात देता है, कौमी असम्बली और पंजाब के इंतखाबात का उनके पास इख्तियार था, लेकिन उन्होंने उसको उस अंदाज में इस्तेमाल नहीं किया जिस तरह से किया जाना चाहिए था। लेकिन उन्होंने ये कहा कि आईन पाकिस्तान के इन आर्टिकल की रोशनी में 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना है, और इस ज़िम्न में उन्होंने 6 नवंबर तक इलेक्शन करवाने पर जोर दिया और कहा कि दीगर सूबों की जो गवर्नर्स क्योंकि तारीख देते हैं, तो हम मुशावरत की जाए और सुप्रीम कोर्ट से भी रहनुमाई हासिल की जाए, क्योंकि दूसरी तरफ जो हल्का बंदियों का मामला है वो भी इस वक्त जो है वो शुरू हो चुका है उसका काम। तो ऐसे तनाज़ुर में बड़ी अहम डेवलपमेंट जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में तो नहीं हुई, अभी तक खामोशी है वहाँ पे मुकम्मल तौर के ऊपर। इलेक्शन कमीशन जो है अपना हल्का बंदियों का शेड्यूल जो अनाउंस किया है, उससे आगे अभी तक कोई बात करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के अंदर बड़ी अहम दो डेवलपमेंट हुई हैं। एक तो ये कि अभी 2-4 रोज़ पहले ही चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जो सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार का नोटिफिकेशन किया था तकर्री का, उनकी खिदमात वापस पंजाब को भेज दी गई हैं। पंजाब हाई कोर्ट उन्हें रिपोर्ट करने के लिए कहा गया है, और उनकी जगह आज एक जो चार्ज दिया गया है, इजाफी चार्ज रजिस्ट्रार का, उन्होंने आते ही एक जो पहला स्टेप उठाया है, वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जो 90 दिन के अंदर इलेक्शन से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन फ़ाइल की गई थी, उसको वापस कर दिया है और उसके ऊपर एतराज़ात आयद किए हैं। एतराज़ात क्या आयद किए हैं? एक ये कि जो एप्रोप्रिएट फोरम है मुतलका, उसके ऊपर रजू किए बगैर डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में कैसे ये पिटीशन फाइल की गई, ऐसा नहीं हो सकता। दूसरा ये कहा गया कि इसके अंदर नहीं जिक्र कि कौन से बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हुई है, जिसकी वजह से 184(3) और मुफाद आमा, जिसमें अवाम का इसके अंदर जो है कि मुफाद मुंसलिक हो, ऐसी कौन सी चीज़ें हैं वो बयान नहीं की गई हैं, तो इसलिए इसको वापस किया गया है। और फिर ये कहा गया जी कि एक ही पिटीशन में मुतअद्दिद इस्तदा प्रेयर्स जो हैं वो की गई हैं। तो वो ये मुख्तलिफ एतराज़ात हैं। इन एतराज़ात को ही चैलेंज किया जा सकता है और कहा जा सकता है कि इन चैम्बर समात की जाए। लेकिन ये कुछ इंडिकेशंस हैं उस चीज़ की। आपको याद होगा पंजाब इलेक्शन के हवाले से भी जब अज़ खुद नोटिस यहाँ पे समात के लिए मंजूर किया गया था, तो बेंचेस से जो जजेस एतराज़ कर रहे थे और अलग हो रहे थे, उनका बुनियादी एक नुक्ता ये भी था कि हाई कोर्ट के अंदर ये केसेस ज़ेर समात हैं, तो फिर सुप्रीम कोर्ट को उस वक्त तक फ़ैसला या समात नहीं करनी चाहिए जब तक कि हाई कोर्ट में मामला ये ना हो। तो इसलिए ये इनडायरेक्टली पीटीआई को ये कहा गया है कि आप हाई कोर्ट से रजू करें, खा वो पेशावर हाई कोर्ट हो, लाहौर हाई कोर्ट हो, इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, वहाँ रजू करें। अब इलेक्शन के मामले में 36 दिन गुजर चुके हैं, 54 दिन बाकी रह गए हैं, और ये 54 दिन ही होता है इंतखाबी शेड्यूल का। तो इसका मतलब है कि 90 दिन का प्रोसेस जो इलेक्शन का ज़रूरी था वो बाईपास होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अब इंटरेस्टिंगली सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जो पटिशन है, जमात इस्लामी की भी पटिशन ऐसी एक है, और दीगर कई पटिशन्स हैं सुप्रीम कोर्ट में, उनमें से किसी को एतराज़ नहीं किया गया, बल्कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की पटिशन के ऊपर तो डायरी नंबर भी लगाया गया। तो ये बाज़ लोगों का ख्याल है कि पीटीआई को ये मैसेज दिया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट में अब आपकी वो सुनवाई नहीं होगी जो इससे पहले हुआ करती थी। यही मामला जो है कि इसको अब हम जोड़ते हैं साइफ़र केस के साथ, और साइफ़र केस के अंदर जो जज साहब ने आज बुनियादी जो नुकता था वो ज़मानत का था। ओपन ट्रायल हुआ आज। ओपन ट्रायल के अंदर दलाइल जो वकला ने दिए इमरान खान के, वो तमाम के तमाम रिपोर्ट हुए, सब ने देखा।
اور اس میں بظاہر یہ دکھائی دے رہا تھا کہ جب اسد عمر کا کیس بھی آیا تو اس میں ان کی ضمانت کنفرم کی گئی، اور پھر باقی جتنے دلائل ہوئے اس میں یہ نظر آ رہا تھا کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو بھی آج ضمانت مل جائے گی، کیونکہ اسی ہیئرنگ کے دوران جو ہے کہ خبریں آنا شروع ہو گئی کہ نیب کی ایک ٹیم جو ہے وہ اٹک جیل پہنچ چکی ہے اور وہ القادر ٹرسٹ میں عمران خان سے تفتیش کر رہی ہے، اور جیسے ہی اگر یہاں سے ضمانت ہوگی تو ان کو نیب کے کیس کے اندر وہاں گرفتاری ڈال دی جائے گی تاکہ اٹک جیل سے نہ نکالا جائے۔ پھر 9 مئی اور دیگر جو مقدمات تھے 9 عمران خان کی جن میں بری ضمانتیں منسوخ کی گئی تھیں دوران اٹک جیل جب وہ قید تھے، اس کا معاملہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھا۔ پولیس نے ریکارڈ پیش نہیں کیا، تاریخ مانگی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اگلی جمعرات تک سماعت کو ملتوی کر دیا۔ یہ پٹیشن یہ ریکویسٹ کی گئی کہ ان کو جو ہے کہ بری ریلیف دے دیا جائے کہ جب تک اس کا فیصلہ نہیں ہوتا دیگر کسی معاملے میں گرفتار نہ کیا جائے، لیکن ایسا ریلیف نہیں دیا گیا۔ تو اس سے 2-3 چیزیں انڈیکیشنز ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیے مزید ابھی ٹف ٹائم ہوگا اسٹرکچر اس سسٹم کے اندر، اور اسی لیے آج جو یہ معاملہ پھر جب پی ٹی آئی کے وکلاء نے دلائل دیے تو اس کے بعد پھر پروسیکیوٹر ایف آئی اے کے جو وکلاء جب آئے تو انہوں نے کہا جی یہ تو آفیشیل سیکرٹس ایکٹ کے تحت کارروائی ہو رہی ہے تو اس کو ان کیمرہ ہونا چاہیے، تو پھر اس کے بعد ان کیمرہ کر دیا گیا، اور اس میں جو دلائل ہوئے یا جو بھی بات ہوئی اس کے بعد فیصلہ محفوظ ہوا، اور پھر محفوظ فیصلے کے بعد جو ہے کہ یہ ضمانتیں جو ہیں وہ مسترد کر دی گئیں، اور پھر شام میں جو ڈیٹیل ججمنٹ جاری کی گئی اس کے اندر 2 چیزیں بڑی حیران کن تھی یہ کہی گئی۔ عموماً ایسے اسٹیجز کے اوپر یہ کہا جاتا ہے جی کہ اچھا یہ قابل ضمانت ہے نہیں ہے، اور جو ابتدائی جو ایف آئی آر ہوتی ہے اس کے تناظر کے اندر یہ فیصلہ کیا جاتا ہے، لیکن یہ 7 صفحات پر اتنی تفصیل کے ساتھ لکھنا اور پھر اس کے اندر آفیشیل سیکرٹ ایکٹس کے 2 آرٹیکل 5 اور 9 کا حوالہ دے کر یہ کہنا کہ اس سے بڑے ٹھوس شواہد اور یہ ثابت ہو رہا ہے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی جو ہیں کہ اس جرم کے مرتکب پائے گئے ہیں، تو یہ تو انہوں نے ٹرائل سے پہلے ہی ان جج صاحبان نے ان دونوں افراد کو، دونوں سیاسی رہنماؤں کو مجرم قرار دے دیا۔ تو یہ سب سے بڑی یہ نقطہ ہے جس کی وجہ سے کہا جا رہا ہے کہ یہ جج صاحب نے اس سے ان کے جو اسٹیٹ آف مائنڈ ہے انہوں نے اپنا مائنڈ اپلائی کر دیا اس کیس کے اندر، اور ٹرائل سے پہلے ہی سنے بغیر جو ہے کہ انہوں نے جج دلاور نے تو پھر ٹرائل کیا اور کچھ دن گزارے اور ان میں جلد بازی کی، لیکن انہوں نے ٹرائل شروع ہونے سے پہلے ہی یہ جج دلاور سے بھی 4 قدم آگے چلے گئے اور انہوں نے دونوں کو مجرم قرار دے دیا ہے۔ تو اس لیے یہ جو نقطہ ہے، اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اپیل دائر ہوگی تو یقینی بات ہے اس کے اندر کچھ ٹائم لگے گا، لیکن یہی نقطہ جو ہے کہ عمران خان کی اس کیس سے ریلیف کا سبب بھی بنے گا۔ پھر اٹک جیل کے اندر کہا جا رہا ہے کہ ایک ملاقات بھی بڑی اہم ہوئی ہے، اور بڑی اہم شخصیت کی ملاقات ہوئی ہے۔ توقع کی جا رہی تھی یا بعض ایسی اطلاعات ہیں کہ یہ 1 گھنٹے کا کوئی ٹائم مانگا گیا تھا، لیکن 10-15 منٹ سے زیادہ یہ ملاقات نہیں ہو سکی، اور جو مختلف ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو عدالت کی طرف سے آج فیصلہ دیا گیا جس کے اندر مجرم ہی قرار دے دیا، بیسیکلی یہ وہ ٹیکٹس ہیں کہ جو حکومت استعمال کرنا چاہ رہی ہے یا طاقتور حلقے استعمال کرنا چاہ رہے ہیں کہ عمران خان کو کسی طرح سے جھکایا جا سکے، اور یہ جا کے ان کو ویسے ہی دینا کہ اب تو کورٹ نے آپ کو اس کیس کے اندر بھی مجرم ڈکلیئر کر دیا، آپ کی ضمانت بھی مسترد ہو گئی ہے، اب آپ کو 26 ستمبر تک چالان پیش کیا جانا ہے، اور پھر اس کے بعد 1 ہفتے کی زیادہ کارروائی ہوگی کیونکہ آپ ضمانت تو ہوئی نہیں ہے، آپ جیل میں ہی ہوں گے، اور آپ کی فوری ٹرائل ہوگا، دلائل ہوں گے، شواہد پیش ہوں گے، اور آپ کو سزا دے دی جائے گی، اور یہ سزا بڑی لمبی ہوگی، اور جو بھی چیزیں ہیں آفیشیل سیکرٹ ایکٹس کے تحت تناظر کے اندر، تاکہ ان کے سے کوئی بارگیننگ کی جا سکے، لیکن اطلاعات کے مطابق عمران خان کا جواب نفی میں تھا، وہ کوئی بارگیننگ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ ملک سے جانے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ سیاست دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ان کا موقف یہی ہے کہ وہ اپنا کیس لڑیں گے یہاں پر بھی، اور اس کے بعد بھی اللہ کی عدالت میں بھی وہ اپنا کیس ضرور لڑیں گے، لیکن وہ مفاہمت یا کمپرومائز یا اصولوں کے اوپر کوئی سمجھوتہ نہیں کریں گے، جس کی وجہ سے یہ ملاقات زیادہ دیر جاری نہیں رہی۔ لیکن ابھی بھی بعض لوگوں کا خیال ہے کہ ہائر کورٹس کے اندر جو ہے کہ عمران خان کو ان بنیادی غلطیوں کی وجہ سے ریلیف مل سکتا ہے، تو لیٹس سی دیکھتے ہیں اپیلیں ہوتی ہیں اور وہاں پہ کیا معاملات چلتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔